अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम देखेंगे कि जो हम सजदे में पढ़ते हैं उसको हमने कैसे सही से पढ़ना है। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। सीन को बा से मिलाना है, ठीक है। बा पे पलट के आवाज़ वापस आएगी। हा को दरमियाने हलक से निकालना है और अलिफ मद्दा है तो इसको 2 काउंट स्ट्रेच करना है, नून को स्ट्रेच नहीं करना, ठीक है। सुबहाना, सुबहाना रब्बी, बा पे टाइम देंगे और रॉ को हैवी पढ़ना है, पिछला हिस्सा ज़ुबान का उठाएंगे। यल, या को लाम से मिलाना, ठीक है। या में एयर नहीं आनी चाहिए, या नहीं पढ़ना। या दरमियाने ज़ुबान के हिस्से से निकलता है, वसतुल लिसान, ठीक है। यल आला, लाम को हिलाना नहीं है, यानी यल आला ऐसे नहीं पढ़ना, स्टेबल रखना है। रब्बियल आला, यहाँ पे लाम पे एक्चुअली खड़ी ज़बर होनी चाहिए, एक ही ज़बर यहाँ बनी है, लेकिन इसको अपनी 2 काउंट स्ट्रेच करना, ओके। रब्बियल आला, जो एंड पर लाम है उसको आपने 2 काउंट स्ट्रेच करना है। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। चला देखते हैं दुरूद शरीफ कैसे पढ़ना है प्रॉपर्ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा, हमज़ा को लाम से मिलाना है और इसमें जलाला का ये लाम है, इसको पुर पढ़ना है क्योंकि इससे पहले ज़बर आई है ना, तो इसको हैवी पढ़ेंगे। अल्लाह नहीं बल्कि पिछला ज़ुबान का हिस्सा उठाएंगे। अल्लाहुम्मा, और इसको 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे। फिर हा को मीम से मिलाएंगे, मीम पे गुन्ना का टाइम देना है और मीम को स्ट्रेच नहीं करना, यानी मीम की जो ज़बर है उसको स्ट्रेच नहीं करना। अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा सल्ली, सौद को पुर पढ़ना है, हैवी पढ़ना है, लाम से मिलाना है, लाम को बारीक रखना है और उसकी कसरा को शार्प रखेंगे और जस्ट 1 काउंट इसको हमने पढ़ना है। सल्ली, अल्लाहुम्मा सल्ली अला, अला मुहम्मदिन व अला। मीम पे गुन्ना का टाइम देना है और दाल को वाव से मिलाना है। तनवीन के बाद वाव आई है तो यहाँ पर इदगाम विद गुन्ना होगा, मा गुन्ना होगा, ठीक है। विच मीन्स कि जो 2 ज़ेर है उसके अंदर एक जो नून छुपा हुआ है उसकी साउंड को हम नाक में ले जाएंगे जब हम दाल को वाव से मिलाएंगे। द्यू वाला, और टाइम भी देंगे, ठीक है। अला को आपने थोड़ा सा स्ट्रेच करना है कि आप देख सकते हैं मद की साइन बनी हुई है, 3 काउंट स्ट्रेच करें, ठीक है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, ठीक है। हमज़ा पे खड़ी ज़बर बनी हुई है तो उसको आपने 2 काउंट स्ट्रेच करना है। लाम की ज़ेर को जस्ट 1 काउंट पढ़ना है। मुहम्मदिन कमा, दाल के नीचे जो 2 ज़ेर है उसकी जो साउंड है उसको नाक में ले जाएंगे, इख्फा करेंगे क्योंकि तनवीन के बाद काफ आया है। मुहम्मदिन कमा सल्लै, सौद को हैवी पढ़ना है, पुर पढ़ना है, फिर लाम से मिलाना है, लाम पे थोड़ा टाइम देंगे, लाम को हैवी नहीं पढ़ना। सल्लैता, ता को स्ट्रेच नहीं करना। अला इब्राहीम, बा पे कलकला करना है, आवाज़ पलट के वापस आएगी और रॉ को पुर पढ़ना है, 2 काउंट स्ट्रेच करना है। हा को अक्सर हल्क से अदा करना है, डीप पार्ट ऑफ द थ्रोट से, हलक के गहरे हिस्से से। वअला आलि इब्राहीम इन्नका, नून पे गुन्ना का टाइम देना है, काफ को स्ट्रेच नहीं करना। हमीदुम मजीद, हा को दरमियाने हलक के हिस्से से अदा करना है, मी को 2 काउंट स्ट्रेच करना है। फिर दाल को जब मीम से मिलाएंगे तो गुन्ना का टाइम देना है और जब मजीद पे आखिर में आप वक्फ करेंगे, स्टॉप करेंगे तो दाल पे भी पलटने की आवाज़ आनी चाहिए, ठीक है। इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक, काफ में एयर आनी चाहिए, काफ पे कलकला नहीं करना, ठीक है। बारिक, ऐसे आवाज़ ना पलट के वापस नहीं आनी चाहिए। जब आप रॉ को काफ से मिलाएंगे तो हल्की सी आपने एयर को जारी करना है, ठीक है। इसको हम्स भी कहते हैं। बारिक, कुरान पाक में जब भी काफ साकिन आता है तो जब आप उसको अदा करेंगे तो आपने क्या करना है कि जो मतलब कि जो पिछला लेटर है उसको काफ से मिलाने के बाद थोड़ी सी एयर को जारी करना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि कलकला अवॉइड हो जाएगा, अदरवाइज़ कलकला के चांसेस होते हैं, पलट की आवाज़ वापस आ जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल बारिक,
اس کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے ہم اس طریقے سے اس کو پڑھیں گے بارک، پھر ایئر کو نکالنے کے بعد آگے ہم بڑھیں گے، اور پھر آگے آئین آ رہا ہے تو ہم نے پریپیئرڈ رہنا ہے کہ آئین درمیانے حلق کے حصے سے نکلتا ہے، تو ہم نے کانشیسلی ایفرٹ ڈالنی ہے۔ اگر آپ کا نیچرل وے میں آئین نہیں نکلتا، آپ نے پوری ایفرٹ ڈالنی ہے، پریکٹس کرنی ہے۔ بارک علی، بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ یہاں پر میں نے محمد پہ اگر سٹاپ کرنا ہے تو پھر میں محمد پڑھوں گی، دال پہ کلفلا کروں گی، ٹھیک ہے؟ اگر میں کنٹینیو کروں گی تو وہی ہے کہ یہاں پہ اخفا کا ہم ٹائم دیں گے، یعنی کہ 2 زیر کی جو ساؤنڈ ہے ناک میں لے جائیں گے، پھر کاف کو ادا کریں گے۔ محمد کما بارکت علی ابراہیم۔ بارکتا میں آپ دیکھ سکتے ہیں اور را کو کاف سے ملانا ہے اور کاف میں ہمس واضح کرنی ہے، ایئر فلو ہوگی، ٹھیک ہے، تاکہ کلکلا نہ ہو۔ بارک ایسی ساؤنڈ نہیں آنی چاہیے، ٹھیک ہے، باؤنس نہیں ہوگی آواز، ٹھیک ہے۔ بارکتا، یہاں پر بھی را پہ زبر آتی ہے تو را کو ہم پر پڑھیں گے، ٹھیک ہے، را۔ بارکتا، بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اگر آپ ابراہیم پہ سٹاپ کرتے ہیں نا تو آپ زبر کو نہیں پڑھیں گے۔ اگر آپ ایک ہی سانس میں سارا پڑھیں ہیں تو آخری حرکات پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہاں سٹاپ کرتے ہیں، فار ایگزامپل وعلی آل ابراہیم، اس طریقے سے آپ نے سٹاپ کرنا ہے، پھر انک حمید مجید پڑھیں گے۔ اگر آپ کنٹینیوسلی ایک ہی سانس میں سارا پڑھیں تو آپ آخری حرکات کو پڑھیں گے، ادروائز نہیں۔ انشاءاللہ میں اس کو آل ٹوگیدر پڑھ کے سناؤں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ جزاکم اللہ خیر فار واچنگ۔ انشاءاللہ اس کی آپ مزید پریکٹس کریں، اور تجوید تو قرآن میں بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے اور نماز میں بھی، کہ کچھ ایسے لیٹرز ہوتے ہیں اگر ہم ان کو چینج کر دیں، بگ مسٹیکس کر دیں، ہا کو ہا پڑھ دیں، عین کو حمزہ جیسا پڑھ دیں، سا کو سین جیسا پڑھ دیں، ضاد کو دال جیسا پڑھ دیں، تو یہ جو چینجز ہیں اس سے میننگ بدل جاتا ہے۔ اگر ہم دنیا کی ہر چیز سیکھ سکتے ہیں، انگلش، اردو اور بھی ڈفرینٹ اسٹڈیز سیکھ سکتے ہیں، تو قرآن کی جو تجوید ہے، ہر لیٹر کی ادائیگی، کیسے ہم نے ادا کرنا ہے، کہاں سے ادا کرنا ہے، اس کی پریکٹس، قرآن کی یعنی اسٹڈیز کی فکر، یہ بھی ہمارے دل میں ہونی چاہیے، رائٹ؟ انشاءاللہ اس کی مزید پریکٹس کریں، اور اگر کچھ لیٹرز آپ کے نہیں نکلتے تو اس میں یہی ہے کہ آپ نے پریکٹس کرنا ہے۔ کچھ ڈیفیکلٹ لیٹرز ہوتے ہیں، عین، ہا وغیرہ، جو ہم اردو اسپیکرز کے اتنے ایزیلی نہیں نکلتے، تو اس لیے وی ہیو ٹو پریکٹس پریکٹس پریکٹس، اوکے؟ پریکٹس ول لیڈ یو ٹورڈز پرفیکشن انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔